खुदा की सलामती आपके साथ हो। मेरा नाम पास्टर जॉर्ज वहीद है और मैं न्यू कवेनेंट चर्च लेसलैंड मिनिस्ट्रीज इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म से आपके साथ बात कर रहा हूँ इस वक्त। और इन दिनों हम कलाम मुकद्दस में से जो किताबों की किताब आखिरी किताब यानी कि मुकाशवा की किताब है उसकी हम स्टडी कर रहे हैं। इस वक्त अमेरिका में रात के 10 बजे का वक्त है और हफ्ते का दिन है, और इस वक्त पाकिस्तान और जो एशियाई ममालिक है वहाँ सुबह है, इतवार का दिन, और पाकिस्तान में इस वक्त सुबह के 9 बजे का वक्त है। खुदावन का बड़ा शुक्र है कि एक दफा फिर उसने अपने बड़े फजल से हमें ना सिर्फ जिंदों की जमीन पर रखा बल्कि ये शहादत भी बख्शी कि हम मिलकर कलाम मुकद्दस को खोलें और सीखें। मेरे अजीजों, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि बाइबल मुकद्दस को ले लें, इसे खोल लें और मेरे साथ आप मुकाशवा की किताब के 11वें बाब को खोलें और हम थोड़ी देर में मिलकर इसमें डाइव करेंगे और खुदा के कलाम में से सीखेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़े, आए अपने सरों को झुकाएं और खुदावन से रहनुमाई और हदायत और समझ जो है उसकी दरख्वास्त करें। खुदावन, हम तेरा शुक्र करते हैं आज के इस वक्त के लिए, और खासकर खुदावन इस बड़े फजल के लिए कि खुदावन तूने हमें इस लायक और काबिल समझा कि हम तेरे हजूर आ सके। तेरे कलाम को खुदावन तेरी मर्जी और तेरी रजा से खोलते हैं और दुआ करते हैं और दरख्वास्त करते हैं कि खुदावन तो अपने पाक रूह के बड़े फजल से हमें अपने कलाम के गहरे भेदों को समझने की खुदावंदा बरकत दे। इस कलाम को हम तेरे कलाम को जो कि तेरे मुंह की बातें हैं, जो तूने खुदावन अपने लोगों के लिए लिखवाई, इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं और दरख्वास्त करते हैं कि खुदावन मैं नहीं बल्कि तू बोल, तू ही जुमलों की तरतीब और अल्फाज का चुनाव बख्श। और आए खुदावन दरख्वास्त करते हैं कि तू हमारी लियाकत तालीम को नहीं बल्कि हमारे दिलों पर नजर कर, हमारी सोच और हमारी जो टेंशन्स हैं उन पर खुदावन तू ध्यान रखना। बाप, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि जितने भी तेरे लोग इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में आज के सबक को समझने, पढ़ने और खुदावंदा इस पर अमल करने की दरख्वास्त के लिए जमा है, तूने बरकत दे। ऐ बाप, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि ये वो किताब जो तूने हमारी तसल्ली इत्मीनान के लिए लिखवाई, जिसमें खुदावन आखिरी दिनों के भेद हैं, इनको समझने की तौफीक देना और हमें खुदावन सब्र और खुदावंद तसल्ली के साथ इसको पढ़ने, इस पर अमल करने की तौफीक बख्श, तेरे नाम में। खुदावंद का बड़ा शुक्र है मेरे अजीजों, एक दफा फिर पता क्या, हमारे पास दुनिया और दुनिया की चीजें जो हैं वो खुदा ने हमें दी हैं, हमारी कैपेसिटी में खुदा ने हमें रखा है, लेकिन ये सारी चीजें ठीक है, मसीही होना भी ठीक है, चर्च जाना भी ठीक है, ये सारी बरकतें हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि सबसे बड़ी बरकत जो मेरे और आपके पास है, एक ईमानदार के पास है, वो ईमान की दौलत। और अगर हमारे पास ईमान की दौलत है तो हम गरीब नहीं हैं। तो आए वक्त को जाया ना करते हुए कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ते हैं, और मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप किताब जो है यानी कि कलाम मुकद्दस उसे खोल के रखें और मेरे साथ मुकाशवा की किताब के 11वें बाब को आप खोलें। मैं जो पहली 8 आयत हैं उनकी तिलावत करूंगा, लेकिन हम जो आज की स्टडी है उसको बाब के आखिर तक मिलकर करेंगे। कलाम मुकद्दस में जो मैं तो उर्दू की तिलावत करूंगा, लेकिन इंग्लिश में आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अगर आप इंग्लिश की बाइबल जो है इस्तेमाल करते हैं।
कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, और मुझे आसा की मानद एक नापने की लकड़ी दी गई, और किसी ने कहा कि उठ कर खुदा के मकदस और कुर्बानगाह और उसमें के इबादत करने वालों को नाप, और उस सहन को जो मकदस के बाहर है खारिज कर दे, और उसे ना ना, क्योंकि वो गैर कौमों को दे दिया गया है। वो मुकद्दस शहर को 42 महीने तक पामाल करेंगी, और मैं अपने दो गवाहों को इख्तियार दूंगा, और वो टाट ओढ़े हुए 1260 दिन नबूवत करेंगे। ये वही जैतून के दो दरख्त और दो चिरागदान हैं जो जमीन के खुदावन के सामने खड़े हैं, और अगर कोई उन्हें जर पहुंचाना चाहता है तो उनके मुंह से आग निकलकर उनके दुश्मनों को खा जाती है, और अगर कोई उन्हें जर पहुंचाना चाहेगा तो वो जरूर इसी तरह मारा जाए। उनको इख्तियार है कि आसमान को बंद कर दे, ताकि उनकी नबूवत के जमाना में पानी ना बरसे, और पानियों पर इख्तियार है कि उन्हें खून बना डालें, और जितनी दफा चाहें जमीन पर हर तरह की आफत लाएं। जब वो अपनी गवाही दे चुकेंगे तो वो हैवान जो अथाह गढ़े से निकलेगा उनसे लड़कर उन पर गालिब आएगा और उनको मार डालेगा, और उनकी लाशें उस बड़े शहर के बाजार में पड़ी रहेंगी जो रूहानी एतबार से सदूम और मिस्र कहला, जहां उनका खुदावन भी मसलूब हुआ था। खुदावन की बरकत उसके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो। खुदावन का बड़ा शुक्र है मेरे अजीजों के उसने कलाम मुकद्दस को हमारी अपनी जुबान में हमें दिया। जब हम कलाम को पढ़ते हैं तो यहाँ पर जो पहली आयत है इसमें लिखा है, और मुझे आसा की मानद एक नापने की लकड़ी दी गई, और किसी ने कहा कि उठकर खुदा के मकदस और कुर्बानगाह और उसमें के इबादत करने वालों को नाप। जैसा कि मैंने हमेशा तकरीबन हर चैप्टर को जब हमने खोला तो मैंने शुरू में बात कही, और इंट्रोडक्शन में मैंने तफसील से कहा था, लेकिन मैं हर दफा सिर्फ इसलिए कहता हूं कि वो बहन भाई जिन्होंने हो सकता है पहले के हमारे जो मैसेज हैं वो ना सुने हो, उनके लिए खासकर कि ये हम स्टडी कर रहे हैं, ये टीचिंग है, ये प्रीचिंग नहीं। और यहाँ जो सेटअप है वो रिलैक्स्ड है ताकि हम इसको पढ़ें और सीखें, और इसके साथ साथ ये भी जानना जरूरी है कि मुकाशफा की किताब की जो इंटरप्रिटेशन है, जो इसकी तफसीर है, इसके बारे में जो कमेंटरीज है, इसके बारे में जो बात की गई है, और मुख्तलिफ तबका फिक्र के जो लोग हैं उन्होंने मुख्तलिफ तरह से इंटरप्रिटेशन की है कुछ चीजों की। लिहाजा मुमकिन है कि आप इससे मुत्तफिक हों, मुत्तफिक ना हो। आई डोंट नो विच स्कूल ऑफ थॉट यू बिलोंग टू, आपकी क्या बैकग्राउंड है। तो ये सारी बातें ठीक है, कोई इसमें फिक्र की बात नहीं, क्योंकि इस किताब की जो इसमें जो बातें लिखी गई हैं, इसकी जो इसकी तफसीर है, इंटरप्रिटेशन कहें, वो लोग मुख्तलिफ करते हैं, लेकिन हमें सब कुछ सुनना है, दैट्स ओके। लेकिन देखना ये है कि कलाम क्या कहता है, टेक्स्ट जो है वो हमसे बात करता है, बोलता है। तो उसको जानना और उसमें रहकर कलाम की इन आयात पर, खुसूसन मुकाशफा की जो किताब है, इस पर बात करना बहुत जरूरी है। अभी जो मैंने पहली आयत पढ़ी है इसमें हम चंद बातें जल्दी से देखेंगे, और मेरी कोशिश होगी कि मैं अपने वक्त पर इसे खत्म करूं। तो भी आ, कुछ आयात को हम ज्यादा वक्त देंगे, कुछ आयात हैं उनको हम समराइज करते हुए आगे बढ़ते जाएंगे, और
कलाम के इस बाग के आखिर तक आज की जो स्टडी है से खुदावंद ने चाहा तो मुकम्मल करेंगे। आसा जो लफ्ज़ है यहाँ पर लिखा गया कि उसे आसा दिया गया। यूनानी में इस लफ्ज़ को कालमोस या सीधी लकड़ी भी कहते हैं और ये ज़्यादातर जो उर्दन का इलाका है, वहाँ पर इसको ये दरख्त जो है ये पाया जाता है और सफ़ेदे की तरह बिल्कुल सीधा ये तनावर दरख्त होता है और इसकी जो एवरेज लंबाई है, वो तकरीबन 15 से 20 फुट होती है और इसकी बनावट जो है वो एक सीधी छड़ी की तरह आप कह सकते हैं होती है और इसकी इसमें जो इस दरख्त की जो खूबी है, इस दरख्त में जो इसके इंग्रीडिएंट्स हैं, ये जिस तरह भी खुदा ताला ने इसको बनाया या तरतीब दिया, वो ऐसे है कि चूँकि इसमें एक सीधापन है, इसलिए इसके एक वजह ये है और दूसरी इसका वज़न इतना नहीं हो। तो ये जो लकड़ी है, ये ज़्यादातर जो पमाइश है, उसके लिए इस्तेमाल होती है और इसके साथ-साथ जहाँ ये पमाइश के लिए और आसा या स्टैफ जो है, जिसको पकड़ते हैं, उससे ये जो ऑब्जेक्ट्स बनाए जाते हैं, इसके साथ-साथ इसके जो पेन है, ये कलम है, वो भी बनाई जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि इसमें इतनी इसके अंदर इस लकड़ी के अंदर इस तरह इसको आप मोल्ड कर सकते हैं और इसमें इतना तनाव है कि ये सीधी भी है और इजीली कलम तक इसे आप शार्प कर सकते हैं। और एक एक ख्याल है कि खुदावंद यीशु मसीह को वो जो आसा रूमी सिपाहियों ने दिया जब उसको वो बादशाह कहकर ठट्ठे मारते थे तो ये वही रीड या REED रीड है जिसकी कि इंग्लिश में ट्रांसलेशन की गई है वही लकड़ी है और इसके साथ साथ अगर हम पुराने अहदनामा को देखें तो हमें कई जगह इस तरह के हवाले मिलते हैं कि इसको पमाइश के लिए इस्तेमाल में लाया गया और और यहाँ भी हम जब इसको पढ़ते हैं तो हम इसके अलावा हिजकिय्याल की किताब के चैप्टर 29 में वर्स 6 है या 6 में भी यही रेफरेंस देखते हैं जब उसको पमाइश के लिए कहा गया। तो ये तो थोड़ा-सा इस आसा के बारे में था। लेकिन हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं कि और और उसकी एक वजह मैंने ये इसलिए कही कि कलाम मुकद्दस में मेरे अज़ीज़ जो भी लफ्ज़ लिखे गए हैं, जो बात लिखी गई है, वो हर एक अ, आयत और लफ्ज़ के पीछे खुदा की हिकमत है जो हमें बताई गई है। अ, यहाँ पर उसको कहा गया है, मुझे आसा की मानो एक नापने की लकड़ी दी गई और किसी ने कहा, गौर से सुने, और उसको आवाज़ आई, किसी ने कहा कि उठकर खुदा के मक़दस और कुर्बानगाह और उसके सेन को नाप। और दूसरी आयत है, और उस सेन को जो मक़दस के बाहर है, ख़ारिज कर दे और उसे ना नाप क्योंकि वो गैर कौमों को दे दिया गया है। वो मुक़द्दस शहर को 42 महीने तक पामाल करेंगे। जब हम दूसरी आयत को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि जो एरिया जिसकी पैमाइश के लिए ये कहा गया है यूहन्ना को वो जो पाक तरीन मकाम है उसकी और उसके बाद फिर जो इबादत करने वाली जगह थी उसकी पैमाइश के लिए कहा गया। दरअसल उस वक्त ये जो हैकल है इसको अ, 4 हिस्सों में तकसीम किया गया था। पहला तो वो हिस्सा है जो पाक तरीन मकाम है, जहां पर सिर्फ सरदार कहन जो है वो जाता था और इसके बाद फिर दूसरा वो हिस्सा है जहां पर इस्राएली जो हैं वो दुआ करने के लिए जाते थे और तीसरा हिस्सा और उसकी जो दूसरा हिस्सा वहीं पर कुर्बानगाह भी थी, ऑल्टर भी थी। तीसरा हिस्सा वो है जहां पर इस्राएली जो औरतें हैं वो इबादत के लिए
जाती थी, मतलब उनके लिए एक लहदा मखसूस जगह थी जहां सिर्फ औरतें इबादत के लिए जाती थी। दूसरा हिस्सा वो था जहां पर मर्द थे और उसके साथ साथ कुर्बान गाह थी, ठीक है। और चौथा जो हिस्सा है या हाता है, वो गैर कुआम के लिए मखसूस था, और इस तरह इसको 4 हिस्सों में उस वक्त तकसीम किया गया था। और इस तरह करने से यहूदी कौम के अंदर खुदा के लिए दिलचस्पी पैदा होती है और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास उन्हें होता है। और आगे चलकर 12वें बाब में और अगले बाब में हम और ज्यादा तफसील से देखेंगे। अब सवाल ये आता है, हो सकता है किसी के ज़हन में हो कि हैकल कितनी दफा बनी और कितनी हैकल्स अब तक बन चुकी हैं। जहां तक अगर हम बुनियादों की बात करें तो एक्चुअली दो ही हैकल, पहली जो सुलेमान ने बनाई और जिसको बाद में नबूकदनेस्सर ने 587 में बीसी में तबाह कर दिया। इसी दौरान, लेकिन मैं फिर आगे चलकर आपको बताता हूँ, इसी दौरान एंटियोक्स ने एक और हैकल जो है, हैकल नहीं बल्कि जो टैबरनेकल है या उसकी बुनियादों को ठीक किया तकरीबन 168 या 168 बीसी में, और उसने इसको बाद में अपना जो देवता है जुपिटर उसके नाम पर इसे मखसूस कर दिया गया। लेकिन अगर हम तफसील के साथ बात करें तो पहली हैकल जो है जिसको सुलेमान ने बनाया वो तकरीबन 410 साल तक खड़ी रही, और इसके बाद फिर दूसरी दफा जो हैकल बनाई गई थी, जिस चूंकि वो थी जो अजरा ने बनाई थी। लेकिन अजरा ने जो बुनियादें खड़ी की, क्योंकि आपको पता है पहली हैकल जो है वो बेबीलोनियन ने तबाह कर दी थी, सॉरी मैंने नबूकदनेस्सर का, बेबीलोनियंस ने। लेकिन जब अजरा आता है तो उसने जो हैकल बेसिकली उसने बुनियादों पर ही बनाई, लेकिन ये हैकल उस तरह नहीं थी जिस तरह सुलेमान ने बनाई, क्योंकि सुलेमान के पास जो वसाइल थे वो ज्यादा थे। लेकिन ये एक बड़ी मॉडर्स और बड़ी ही हम्बल इमारत जो है वो बनाई गई थी। और फिर हम देखते हैं कि ये जो है ये भी तकरीबन बल्कि यही वो है जो 585-87 बीसी तक बिल्डिंग जो है ये कायम रही। और इसके बाद फिर हेरल्ड जो एक अमीर शख्स था, उसने तकरीबन 450 में उसी बिल्डिंग को और ज्यादा उसमें मॉडिफाई किया और इम्प्रूवमेंट की, और इसी उस और हेरोदिस या हेरोल्ड के नाम पर उसे मखसूस किया गया या कहा जाता है। और यही वो हैकल थी जब हमारे खुदावंद यीशु जमीन पर थे, वो इसी हैकल में जाकर दुआ किया करते थे। और फिर 70 एडी में मसीह के आसमान पर जाने के बाद जो टाइटस है उसने इस हैकल को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। उसने आग लगा दी, सब कुछ जलाया, और इतनी तबाही हुई कि इसकी जो बुनियादें हैं उनको खोदना ढूंढना भी मुश्किल था। अभी जो जदीद टेक्नोलॉजी है उससे जो एरियाज या उसकी जो असल बुनियादें हैं उन्होंने ढूंढी हैं, लेकिन जैसा कि मैंने कहा इसकी इंटरप्रिटेशन मुख्तलिफ है, हो सकता है कुछ इससे मुत्तफिक ना हो, दैट्स ओके। लेकिन तो इस तरह ये तकरीबन अगर हम इसे 3 कहें 4 भी कह सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो हिजकिय्याल की किताब के 40वें बाब में जिसका जिक्र है उसके बारे में भी मुख्तलिफ राय हैं कि आया ये लिटरली 1000 साल बादशाहत में ये हैकल है या इससे पहले जो यहूदी हैं वो हैकल तामीर करेंगे, क्योंकि इस वक्त जो इसराइल है वहां पर एक तरफ तो नॉर्थ में वो मस्जिद अक्सा है और वो डूम ऑफ रॉक है, और वो और उसके साथ वो जो दीवार गिरिया जिसे उर्दू में हम कहते हैं वो है, जो कि जो कदीम यरूशलेम है उसके हिस्से में है।
یہ تھوڑا سا ہیکل کے بارے میں ہے، کیونکہ یہ جو چیپٹر ہے یہ شروع ہی ہیکل سے ہوتا ہے اور بعد میں ہیکل پر ہی تقریباً ختم ہوتا ہے، تو اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ چند باتیں جو ہیں اس پر کی جائے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ 42 مہینے جو ہیں یہ یہاں پر ایک فگر لکھی گئی ہے، اور اس کے ساتھ پھر آگے چل کر 1260 دن کا ذکر ہے۔ اگر آپ اسے 12 مہینوں میں تقسیم کریں تو وہ 3.5 سال کا ہی عرصہ جو ہے وہ بنتا ہے، چاہے وہ 42 مہینے ہو یا 1260 سال سوری دن جو ہے وہ تقریباً جو دانیل کی کتاب میں جس کا ذکر ہے اس کے 70 ہفتوں کے بارے میں، اور جو ایک ہفتہ آخری ہفتہ ہے اس کے بارے میں، تو اس کے بارے میں تھوڑی دیر ہم بات جو ہے وہ جلدی سے کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پر جو لکھا ہے 42 مہینوں تک جو غیر اقوام ہیں وہ ہیکل کو پامال کریں گی۔ یہاں مقدس شہر یہاں پر لکھا ہے، مقدس شہر سے مراد یروشلم ہے۔ دنیا میں اور کوئی ایسا شہر نہیں جس کو خدا نے مقدس شہر کہا ہے۔ اٹس اونلی یروشلم، صرف یروشلم ہے جس کو مقدس شہر کہا گیا ہے کلام مقدس کے مطابق۔ اب یہ جو آخری نصف ہے دانیل کے آخری ہفتے کے بارے میں، یہ تقریباً دوسرا نصف ہے، سیکنڈ ہیف آف یہ جو 3.5 سال کا عرصہ ہے، اس میں جو سیکنڈ ہیف ہے اس کے بارے میں پیشن گوئی کی گئی ہے۔ اس کے جو پہلا حصہ ہے اس کے بارے میں بھی بات کریں گے، لیکن اب سوال یہ ہے کہ کلام مقدس میں جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے پامال کریں گے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس سے پہلے جو یہودی تھے انہیں قربانی کرنے کی بھی اجازت تھی اور وہ عبادت بھی کرتے تھے، لیکن پامال کے جب لفظ آتا ہے، ایک بات اور میں یہاں کر دوں کہ یہ دوبارہ بھی میں تھوڑی دیر میں سے ریپیٹ کروں گا، لیکن میں سے ریکیپ کرنا چاہتا ہوں آپ کے لیے، سوری پہلے سے تھوڑا سی آگاہی آپ کو دینا چاہتا ہوں تاکہ ہمیں آگے چل کر ذرا اور آسانی ہوگی۔ کلام مقدس میں ہم خداوند یسوع مسیح کے الفاظ بھی پڑھتے ہیں کہ جب وہ وقت آئے گا تو پہاڑ پر چلے جانا یا بھاگ جانا، اور ہم پڑھتے ہیں کہ یرمیہ 30:7 میں یعقوب کی بحالی کا ذکر ہے، تو اس کا مطلب پھر یہ بنتا ہے کہ یہ جو پیریڈ ہے یہودیوں کے لیے جب ہیکل کی باقاعدہ پامالی کا وقت ہوگا، ابھی ایسا نہیں ہے، تو یہ ایسا ایک عرصہ اور پیریڈ ہوگا جو اب تک جو ظلم اور تکلیف اسرائیلی قوم نے یا یہودیوں نے دیکھی ہے، یہ کسی بھی طرح اس وقت جو وہ دیکھیں گے اس کے مقابلے میں ہے۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ واپس تھوڑی دیر کے لیے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ہیکل کو اس کے ساتھ ساتھ لے کے چلیں، کہ اس کی پیمائش کے لیے کیوں کہا؟ یہ اس لیے کہ پرانا عہد نامہ میں بھی ہم پڑھتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا بیسیکلی پیمائش اس لیے کرواتا ہے، ایک تو اس نے نمونہ دیا پرانے عہد نامہ میں، اس کے ساتھ ساتھ خدا زمین اور آسمان کا مالک ہونے کی وجہ سے اپنی جو اس کی جو اونرشپ ہے اس کی طرف خدا اشارہ کرتا ہے، اور ساتھ ہی اس کی اپنی جو دلچسپی ہے، اس کا اپنا جو انٹرسٹ ہے اسرائیلی قوم کے ساتھ اور اس بلڈنگ کے ساتھ، اس کا خدا اظہار پالوس، اور اس کی وجہ ہے میں جو بات کر رہا ہوں پالوس، اگر آپ دیکھیں تو افسیوں کے دوسرے باب کی 19ویں آیت سے 21ویں آیت میں لکھتا ہے، اور اس نے تشبیہ دی ہے کہ کلیسیا جو ہے وہ ہیکل ہے، اور پطرس 2:5 میں لکھا ہے تم بھی زندہ پتھروں کی طرح روحانی گھر بنتے جاؤ تاکہ کاہنوں کا مقدس فرقہ بن کر اس ایسی روحانی قربانیاں چڑھاؤ جو یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا کے نزدیک مقبول ہوتی ہیں۔ اب کچھ ایسے
स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं जो कहते हैं कि हैकल जो है, अब जो चर्च है यही हैकल है, हमारा दिल खुदा की हैकल। यस, इन अ सेंस इट इज। लेकिन जब हम इन आयात को पढ़ते हैं तो यहां पर उसे नापने के लिए लकड़ी दी गई। अब नापने के लिए किसी चीज को अगर आप नापते हैं तो उसकी जो मेजरमेंट है और फिर उसको ये लकड़ी यहां सा दिया गया है, तो इसका मतलब जो इशारे हैं, जो डिटेल्स हैं, जो टेक्स्ट है, जो खुदा का कलाम कह रहा है, इसका मतलब है कि लिटरली कोई बिल्डिंग है जिसकी पैमाइश करनी है। अगर सिंबॉलिकली लिया जाता तो फिर पैमाइश करने की जरूरत क्या थी? अगर सिंबॉलिकली है तो फिर पैमाइश करने की जरूरत नहीं है। और अगर हैकल कलीसिया है तो हैकल के मुख्तलिफ एरियाज की जो तफसील दी गई है फिर उसकी भी जरूरत नहीं बनती। और फिर पैमाइश के साथ साथ और फिर ये कि वो हिस्सा गैर अक़वाम को दिया गया, फिर एक वो हिस्सा जहां औरतें नमाज दुआ करती हैं, नमाज पढ़ती हैं, फिर जो पाक तरीन मकाम। तो ये जो तफसीलात हैं जो बयान होती हैं, ये इस बात को अय्या करती हैं कि फिल हकीकत ये अमारत है। कलाम के मुताबिक जो टेक्स्ट हम पढ़ते हैं, हमसे जो बोलता है। और फिर इसके अलावा एक और बात, और वो ये है कि जब ये पामाली का वक्त शुरू होगा, जब ये निसफ हैफ में उन पर जुल्म होगा यहूदियों पर। मत्ती 24:15-16 में और 24:21 में यीशु ने कहा, गौर से सुने, बस जब तुम उस उजाड़ने वाली मकरूह चीज को जिसका जिक्र दानियल नबी की मार्फत हुआ है मुकद्दस मकाम में खड़ा हुआ देखो, पढ़ने वाला समझ ले, और जो यहूदिया में हो वो पहाड़ों पर भाग जाएं। लिहाजा अब सवाल फिर वही उठता है कि यहां पर लिखा है कि वो मकरूह चीज जो है वो हैकल में खड़ी होगी। कुछ लोग कहते हैं जी उसका मतलब ये है कि शैतान आपके दिल में होगा। ओके, लेकिन फिर भागने की बात जो है उसको आप किस तरह इंटरप्रिटेट, उसकी तफसीर आप क्या करें? कि जो खुदा ने बात कही है कि जब ये सब कुछ हो तो यहूदिया में भाग। मेरे अजीजों, कलाम के मुताबिक ये जो बातें लिखी गई है ये इस तरफ इशारा करती है कि ये लिटरली बिल्डिंग जो है उसके बारे में कहा गया है, क्योंकि वो शख्स, वो मकरूह चीज जो है वो वहां पर खड़ी। हम दो तीन बातें जल्दी से देखते हैं। यहूदी जो है वो हैकल की तामीर करना चाहते हैं। इस वक्त इसराइल में चंद ऐसे ग्रुप हैं जो बहुत ज्यादा कदामत पसंद है, और वो अंदरूने खाना, अभी रिसेंटली भी मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था, ये कोई तकरीबन 2-3 हफ्ते पहले ही आया है। इसके अलावा भी मुझे मालूम है, बहुत सारे लोग जानते हैं कि ऐसे लोग हैं जो हैकल की तामीर करना चाहते हैं और उन्होंने काफी चीजें बनाई हैं, अंडर द ग्राउंड वो काम कर रहे हैं। और वो, हम बहुत खुश होते हैं इस बात से, हम बहुत खुश हैं कि वो बनाएं, लेकिन दरअसल वो तो वो काम करें जो जिसकी उन्हें ममानियत है। आप इसलिए कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान देकर उसको खत्म कर दिया, कुर्बानियों को उसने अपनी जान की कुर्बानी दी। लेकिन बहरहाल हमें इसराइल के लिए दुआ करनी चाहिए, लेकिन उनके रूहानी आंखें जो हैं उनको खुदा खोले, उसके लिए दुआ करनी चाहिए। यरूशलेम की सलामती की दुआ जरूर करनी चाहिए। इसके साथ साथ हमें अपने इर्द गिर्द निगाह रखते हुए अपने ईमान को भी मजबूत रखना है और आगे बढ़ना है और चलना है। लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि हम जज्बाती तौर पर होकर नहीं, बल्कि कलाम के मुताबिक जो है उसको मद्देनजर रखते हुए इन चीजों पर ध्यान रखें। हमें दुआ करनी चाहिए कि खुदा अपनी चीदा कौम की आंखें जो है वो खोले। 70 एडी में जब इसको तबाह किया गया
تو جو ریسنٹ ڈسکوری جس کا میں نے پہلے ذکر کیا تھا، میں نے کہا تھا میں ذکر کروں گا، اس کے مطابق حال ہی بلکہ یہ ریسنٹلی ہے، اس کے مطابق جو تھوڑی سی بنیادیں ملی ہیں جو جہاں پہ اس کی فاؤنڈیشن تھی وہ آ، جو آ، جو موجودہ ڈوم آف راک ہے اس کے جنوب کی طرف ہے، اور اس طرح جو بنیادیں ہیں ایکچولی ان میں جو حصہ اس وقت مسلمانوں کے پاس ہے وہ غیر اقوام کا ہاتھا ہی بنتا ہے اگر اس کی پیمائش اگر اس طرح ہوئی جس طرح پیمائش ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ابھی پوری جو بنیادیں وہ نہیں ہے، یہ ایک خاص حصہ انہیں ملا ہے، تو اگر اس طرح دیکھا جائے تو وہ حصہ ایکچولی باہر ہی بنتا ہے، شاید اسی لیے فرشتہ نے اسے کہا کہ غیر اقوام کے ایریا یا علاقہ جو اسے چھوڑ دے، لیکن جیسا کہ میں نے کہا اٹ از ناٹ 100%، لیکن جو رپورٹس ہیں اس کے مطابق یہی تقریباً پتا ہے اس وقت ہمیں جو جب یروشلم کو 42 مہینوں تک یا 1260 دن تک وہ پمال کریں گے، تکلیف انہیں اسرائیلی قوم کو جو تباہی اور جو مشکل اور مصیبت کا وقت ان پر آئے گا جو وہ دیکھیں گے، جیسا کہ میں نے کہا تو یہ دانیل کا جو آخری ہفتہ ہے اس کا جس کا ذکر دانیل 11:26-27 میں ہے، یہ اس کے مطابق ہوگا، کیونکہ اس کے بعد پھر جو مسیح کی آمد کے جو باقی کے ایونٹ ہے وہ تیزی کے ساتھ مکمل ہوں گے، لیکن یہ اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک یہ مین ایونٹ جو ہے یہ نہیں ہو جاتا، جب اسرائیلی جو ہے وہاں سے بھاگیں گے اور یروشلم کو جو 42 مہینے ہیں اس عرصے میں پمال کیا جائے گا۔ جب پمال کا لفظ آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاؤں کے نیچے روندا جائے، مطلب ٹوٹلی ڈس رسپیکٹ جو ہے یروشلم کی وہ کی جائے گی۔ آگے بڑھتے ہیں، یہاں پر خداوند کے کلام میں جو تیسری آیت ہے وہاں لکھا ہے، اور میں اپنے 2 گواہوں کو اختیار دوں گا اور وہ ٹاٹ اوڑے ہوئے 1260 تک نبوت کریں گے۔ یہ وہی زیتون کے 2 درخت 2 چراغ دان ہیں جو زمین کے خداوند کے سامنے کھڑے ہیں۔ میں ایک ساتھ چند آیات کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جب ہم یہ جو 2 گواہ ہیں ان کے بارے میں پڑھتے ہیں، اور یہ اتنا انٹرسٹڈ اور دلچسپ پیسج ہے کہ جس کے بارے میں جب سے اس کو لکھا گیا ہے کتاب کی شکل میں ہمارے ہاتھوں میں آیا ہے، اس پر لوگ بات کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں بھی لوگوں کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے، مختلف طرح کی جو خیال ہے وہ ہے، اور ہم اس کے بارے میں تھوڑی دیر میں دیکھتے ہیں کہ یہ جو 2 گواہ ہیں جب ہم ان کے بارے میں ان کے ایکشنز کے بارے میں دیکھتے ہیں تو یہ پاک روح کی رہنمائی سے نبوت کریں گے، اور اور انہیں زبردست جو طاقت ہے وہ بخشی گئی ہے، اور مختلف اور مخالفت کے باوجود وہ توبہ کی جو منادی ہے وہ کرتے ہیں، اور یہ 2 زیتون کے درخت 2 چراغدان جن کو یہاں پر لکھا گیا ہے میرے عزیزو، ان کے بارے میں اگر آپ دیکھنا چاہیں تو کلام مقدس میں آپ زکریا کے 4 باب کی 2 3 اور پھر اس کے 4 باب کی 14 آیت جو ہے وہاں پر جا کر آپ پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ زمین پر انہیں پانیوں پر اختیار دیا گیا ہے اور قحط لانے کا انہیں اختیار دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی جو کچھ ان کو کچھ اس طرح کی پاورز یہ دی گئی ہیں کہ یہ جو اس طرح کے جو میریکلز ہے یہ کر سکتے ہیں، اور اس کی بھی مختلف طرح کی جو انٹرپریٹیشن ہے وہ ہے۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو 2 گواہ ہیں وہ پرانا اور نیا عہد نامہ ہے، لیکن اگر ہم اس کے اصل متن میں جائیں تو وہاں پر جو
لفظ یونانی زبان میں استعمال ہوا ہے، وہ جو وٹنس کے لیے، یا وہیں سے لفظ مارٹر بھی آگے نکلا ہے۔ یہ دراصل جو مذکر جینڈر یا جنس ہے، اس کے لیے یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں، یا پرانے عہد نامہ میں جس طرح کے شہادت کے لیے دو آدمیوں کی گواہی کی ضرورت ہوتی تھی، اسی بیک گراؤنڈ میں یہاں پر اسے لکھا گیا کہ یہ دو آدمی ہیں، یہ دو آدمی ہیں۔ اور یہ جیسا کہ میں نے کہا، یہ جو عرصہ ہے، اس کے دوران یہ خدا کی طرف سے جو انہیں اسائنمنٹ ملی ہے، اس کو وہ پورا کریں گے۔ اور اس کے بارے میں چند باتیں مختلف طبقہ فکر کے لوگ کہتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ دراصل یہ دو جو گواہ ہیں، یہ ایکچولی پرانا عہد نامہ اور نیا عہد نامہ، یہ دو آدمی نہیں ہیں، بلکہ یہ کلیسیا کے بارے میں ہے، شریعت و نبوت کے بارے میں۔ اور پھر جس کا مطلب ایکچولی یہ ہے کہ کلام خدا کا کلام اور خدا کا روح، یہ دو گواہ ہیں۔ لیکن اگر آپ ان آیات کو دیکھیں تو وہاں پر خدا کے کلام میں خدا کے لوگوں لکھا ہوا ہے کہ یہ جو میرے دو گواہ ہیں، یہ ٹاٹ اوڑے ہوئے 1260 دن نبوت کریں گے۔ آلموسٹ یہ 3.5 سال تک جو ان کی منسٹری کا دور ہے، اس میں یہ ہوں گے۔ اور پھر جب ہم زکریا کی کتاب میں جائیں، جیسا کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے حوالہ آپ کو دیا، وہاں پر آپ جائیں تو وہاں پر ان کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ کس طرح مستقبل میں یہ ہوں گے۔ اور پھر لکھا ان کے منہ سے آگ نکل کر ان کے دشمنوں کو کھا جاتی ہے۔ تو یہ وہ سارے، اور پھر ان کے دور میں جو نبوت کا زمانہ میں پانی نہ برسے اور پانیوں پر اختیار ہے انہیں، اور خون بنا ڈالیں گے، اور جتنی دفعہ چاہیں گے زمین پر ہر طرح کی آفت لائیں گے۔ اور پھر آگے جو واقعات ہیں، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے تھوڑی دیر میں ہم بات کریں گے، جب انہیں مارا جائے گا، کہ یہ کسی بھی طرح سوائے دو آدمیوں کے اور کچھ نہیں ہے، کلام کے مطابق جہاں پر یہاں پر جو باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایلیا اور موسیٰ ہے، اور یہاں ایلیا اور ہنوک بھی ہیں، اس کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں۔ ایلیا اور یوحنا، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ پترس اور پالوس ہے، لیکن یہ دو نامعلوم، یہ جو دو گواہ ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ یہ نامعلوم ہے، مطلب ان کے بارے میں پتہ نہیں، لیکن یہ دو خدا کے حضور جو کھڑے رہتے ہیں، ان میں یہ وہ دو گواہ ہیں۔ تو پھر سوال اٹھتا ہے کہ ان دو گواہوں کی جو شناخت ہے وہ کیا ہے؟ جو یہودی ہیں، غور سے سنیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میں آپ کو جو سٹڈی ہے اس کے مطابق بتا رہا ہوں کہ جو یہودی ہیں وہ یہودیت کے اثر میں ہوتے ہوئے، غور سے سنیں کیونکہ ان کے پاس اور بھی کتب ہیں، وہ یہودیت کے اثر میں ہوتے ہوئے غیر جو کرونیکل بکس ہیں، کینن سے باہر ہیں، ان کے ریفرنس کے حوالے سے وہ ایلیا اور ہنوک کو کینڈیڈیٹ قرار دیتے ہیں۔ ایلیا کے بارے میں ہمیں پتہ چلتا ہے، لیکن ہنوک کی کتاب میں سے وہ ریفرنس لے کر جو کچھ ایسی باتیں لکھی ہوئی ہیں جن کو وہ پڑھتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ یہ ہنوک ہے اور ایلیا ہے۔ لیکن جو سوال ہے، میں جب اس کو دیکھ رہا تھا تو ہنوک جو ہے وہ بغیر، اس کو بھی موت کے بغیر، مرنے کے بغیر اٹھا لیا گیا، اور ایلیا کو بھی جو رتھ ہے اس میں وہ اس کو اٹھا لیا گیا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ، اور یہ غور سے آپ نے سننا جو میں کہنے لگا، سوال یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو پہاڑ پر موسیٰ اور ایلیا ملتے ہیں، اور دونوں ایک اور بدن میں ہیں۔ یہ وہ بدن نہیں جس میں میں اور آپ، اگر ایلیا کو ٹرانسفارم جو باڈی ہے وہ دے دی گئی، تو پھر ہنوک جو ہے
क्या वो उसी बदन के साथ आसमान पर गया? क्योंकि ये जो बदन है, ये बदन आसमान में दाखिल होने के लिए नहीं है। आसमान पर इसमें हम दाखिल नहीं हो सकते। हमें ट्रांसफॉर्म जो है वो होना पड़ेगा, जैसा कि पालूस खुदावंद के कलाम में लिखता है। और अब सवाल ये आता है कि क्या हनूक अभी तक उसी बदन में है? क्योंकि आसमान पर, जैसा कि मैंने कहा, हम इस बदन में नहीं जा सकते। एलिया के बारे में हमें चले शहादत मिल गई है कि ही वाज ट्रांसफॉर्म्ड। तो फिर हनूक जो है, क्या वो ट्रांसफर हुआ है या नहीं? फिर एक और सवाल है कि पालूस रसूल जो है वो अब्रानियों 9:27 में लिखता है, और जिस तरह आदमियों के लिए एक बार मरना और उसके बाद अदालत का होना मुकर्रर है। मतलब ये कि हर आदमी को मरना है। एलिया नहीं मरा, उसको उठा लिया गया। हनूक को उठा लिया गया। इसके अलावा जो मूसा है, उसकी कब्र का किसी को नहीं पता। तो फिर ये जो आयत है, इसका क्या बनेगा? सवाल आता है। लेकिन आपको बताना चाहता हूं, जब ये आयत लिखी गई, ये जो खत लिखा गया, उस वक्त तक मकाशवा की किताब अभी लिखी ही नहीं गई थी। लिहाजा पालूस जो कह रहा है वो ठीक कह रहा है। दरअसल ये एक स्टैंडर्ड प्रिंसिपल है मरने का, हर इंसान के बारे में। लेकिन इसका मतलब हतमी नहीं है कि हर शख्स को मरना लाजम है, बल्कि ये एक स्टैंडर्ड प्रिंसिपल है। इसलिए कि कुछ लोग तो 2 दफा फिर मरे हैं। अगर लाजर को खुदावन यीशु मसीह ने जिंदा किया, इसका मतलब वो मरा और जिंदा हुआ, और उसके बाद में गो कलाम मुकद्दस में नहीं लिखा। मैं ये सोच रहा था उसके बारे में लिखा नहीं कि उसका क्या बना, लेकिन जाहिर लाजर आज जिंदा तो नहीं है, तो इसका मतलब है यकीनन वो दोबारा मरा है, क्योंकि ये भी नहीं लिखा कि उसे जिंदा उठा लिया गया बाद में। लेकिन चूंकि लिखा नहीं, तो ज्यादा ख्याल यही है कि वो दोबारा फिर मरा। इस तरह तो वो फिर 2 दफा मरा। और इसके अलावा वो बेटी, वो लड़की, आगे चल इसके बारे में बात करेंगे, जिसको खुदावन ने जिंदा किया, जो मर गई थी, वो भी तो दोबारा मरी होगी। वो उसके बारे में लिखा नहीं है। तो इसलिए ये तो फिर 2 दफा मौत हो गई। लिहाजा मैं आपको बताना चाहता, just want to tell you that is a guiding line. It is principle what Paul is writing. गलत नहीं लिखा, सही लिखा है, but that does not mean it's absolute. It's not absolute. आगे बढ़ते हैं। लिखा है कि वो जो 2 गवाह हैं, अभी इनकी आइडेंटिटी का आप कहेंगे कि भाई साहब उसका तो आपने बताया नहीं। मैं आपको चंद और बातें हैं, उनको करने के बाद इसकी तरफ आता हूं, फिर आपको बता, ताकि आप और ज्यादा हमें इसकी समझ आए। यहां पर लिखा है कि, और ये 7वीं आयत, जब वो अपनी गवाही दे चुके होंगे, तो वो हैवान जो अथाह गढ़े से निकलेगा, उनसे लड़कर उन पर गालब आएगा और उनको मार डालेगा। उन पर गालब आएगा और उनको मार डालेगा। यहां पर हमें और फिर आगे चलकर उनकी लाशों के बारे में लिखा है कि वो तकरीबन 3.5 दिन तक वहां पर रहेंगी, और पड़ी रहेंगी, और जो रूहानी एतबार से सदूम और मिस्र कहलाता है, जहां उनके खुदावन भी मसलूब हुआ था। यहां तक मैंने पढ़ा था, 8वीं आयत तक। यहूदी कल्चर में लाश को ना दफनाना और लाश को खुला छोड़ देना किसी शख्स से नफरत की इंतहा है, बदला लेने की इंतहा है, कि वो उसकी लाश को खुले छोड़ देते थे, दफनाते नहीं थे। इस तरह एक तो उस तौहीन अमेज सलूक है। इसके साथ साथ उससे भी बदतर ये है कि वो जो लाश होगी, उसको जो परिंदे हैं, जो जानवर हैं, वो नोचेंगे, खाएंगे। ये एक तरह का बदला लेने का तरीका था। और उसकी वजह क्या हुई? क्योंकि
انہوں نے وہ توبہ کی منادی کی، وہ نبوت کی جو ان کو پسند نہیں تھی، اور اس نفرت کی بنا پر وہ جو حیوان ہے، جو موسٹ لائکلی شیطان ہے، وہ اس کو مارتا ہے، اس پر غالب آتا ہے، ان پر غالب آتا ہے، سوری، اور ان کی جو لاشیں ہیں ان کو چھوڑ دیا گیا۔ اب یہ اس وقت اور زمانہ کی بات ہے جب انٹرنیشنلی پوری دنیا میں لوگ ٹیکنالوجی سے اسے دیکھیں گے۔ اب ان کی لاشیں جو ہیں 3.5 دن تک پڑی رہی، اور جو تشبیہ یہاں پر یروشلم کو مصر و بابل سے دی گئی ہے، یہ دراصل اسی طرح ہے کہ کیونکہ مصر جو ہے وہ غلامی کا گھر ہے، اور ظلم اس نے کیا لوگوں پر، اور جو صدوم ہے جو کہ عمورہ کا دوسرا شہر ہے، دوسرا ایک شہر ہے، 2 شہر تھے، صدوم جو ہے وہ گناہ اور اخلاقی بدحالی کی نمائندگی کرتا ہے، اور لکھا ہے آیت 11 میں کہ وہ پاؤں کے بل کھڑے ہو گئے۔ اب میں واپس آنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ پرانا عہد نامہ یا نئے عہد نامہ ہے، یا خدا کا کلام یا خدا کا پاک روح ہے، تو پھر اس آیت کی تفسیر کس طرح کریں؟ کیونکہ یہاں تو لکھا ہے کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہوئے، جب ان کی آنکھوں کے سامنے وہ کھڑے ہو گئے تو ان کی آنکھیں دھنگ رہ گئیں۔ ان کے لیے یہ ناقابل یقین منظر تھا، کیونکہ ایک تو وہ پہلے سے ہی حیران تھے۔ کس بات سے حیران تھے؟ میں یہ سوچ رہا تھا وہ اس بات سے حیران ہوں گے کہ 3 دن تک ان کی لاشیں کھلے آسمان کے نیچے پڑی ہیں، اور لاشوں میں بدبو نہیں، اور جو لاشیں ہیں وہ سڑی نہیں ہیں، مطلب ان کے جسم جو ہے وہ پھولے نہیں ہیں، سمیل نہیں آئی، کیونکہ خدا انہیں پروٹیکٹ کر رہا تھا۔ یقیناً اس بات سے بھی بڑے حیران ہو رہے ہوں گے۔ اور پھر اب 3.5 دن کے بعد وہ جو 2 لاشیں تھیں وہ کھڑی ہو گئی، ان میں زندگی آ، یقیناً ان کے لیے، ان کی آنکھوں کے لیے یہ ایک ایسا منظر تھا جس کا وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے، اور انہوں نے ان 2 گواہوں کو کھڑے دیکھا۔ یہاں بھی ہمیں یہ ایک طرح کی ٹیسٹمنی اور گواہی ملتی ہے کہ زندگی کا روح صرف خدا جو ہے وہ ہی بخشتا۔ یہاں یہ شہادت دی گئی ہے کہ خدا جو ہے وہ روح لے بھی سکتا ہے اور واپس دے بھی سکتا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح وہ چھوٹی بچی جو ہے مر گئی تھی، اس کی روح لے لی گئی تھی، پھر خداوند نے اس کی روح واپس دی۔ لازر مر گیا، اس کو خدا نے پھر زندگی کی روح واپس دی۔ میرے عزیزو، یہ جو 2 گواہ ہیں، یہ اسرائیل کے لیے روحانی طور پر بریتھ آف لائف کی طرح ہے۔ روحانی زندگی جو ہے اسرائیلی قوم کی، وہ مردہ ہے، اور صرف خداوند یسوع ہی انہیں زندگی دے سکتا ہے، مطلب روحانی طور پر انہیں زندہ کر سکتا ہے۔ رسول یہاں پر لکھتا ہے کہ میں نے سنا، یہ جو الفاظ ہیں جو اس نے یہاں لکھے کہ میں نے سنا، 12ویں آیت ہے، اور انہوں نے آسمان پر سے ایک آواز، اور انہیں آسمان پر سے ایک آواز سنائی دی کہ یہاں اوپر آ جاؤ۔ اب اگر آپ غور کریں الفاظ پر، تو یہ یوحنا کہہ رہا ہے کہ انہوں نے سنی، اس کا مطلب ہے ایکچولی یوحنا نے یہ آواز سنی تھی۔ جو یوحنا رسول ہے، یہ آواز اس نے سنی، اور اس نے آواز سنی، اور ادھر وہ جو 2 گواہ ہیں وہ اٹھائے گئے، تو اس لیے وہ لکھتا ہے کہ انہوں نے آواز سنی، مطلب سنی اس نے اور انہوں نے بھی سنی، کیونکہ اسی طرح جس طرح اس نے لکھا ہے، اس سے یہی پتا چلتا ہے کہ یوحنا کو بھی یہ آواز آئی۔ آواز کیا تھی؟ اوپر آ جاؤ، کیونکہ یہی آواز یوحنا نے پہلے بھی سنی تھی، ہم نے شروع میں پڑھ چکے اسے، جب اسے کہا گیا کہ اوپر آ جا، اور پھر وہ ساری جو باتیں ہیں لکھا ہے کہ میں تجھے دکھاؤں گا، اور پھر وہ سارا کچھ لکھتا ہے۔ اب اگر ہم غور کریں
تو یہاں پر بڑی ضروری بات ہے سننے والی، یونا اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہے اور یہ فتح مندی کا نشان میرے عزیزو، یہ ہمارے لیے تسلی کا باعث ہے کہ گو ہم بدنی طور پر مر جائیں گے، ایکسپائر ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، لیکن یسوع جو زندگی کا دم دینے والا ہے، زندگی بخشنے والا ہے، وہ ہمیں روحانی طور پر زندہ رکھتا ہے میرے عزیزو۔ اور انہوں نے گواہی جب دے دی، ٹیسٹمنی دے دی، پھر انہیں ہلاک کیا گیا۔ ایک ایماندار کے لیے یہ بڑا ایک اہم نکتہ ہے کہ خداون میں جو جیتے ہیں، جو اس کے ایماندار لوگ ہیں، جو اس کے نام پر جان دینے کے لیے تیار ہیں، خداون انہیں موقع دیتا ہے کہ وہ اپنی ٹیسٹمنی جو ہے اس کو مکمل کریں۔ خداون انہیں موقع دیتا ہے کہ وہ اپنی جو ٹیسٹمنی ہے اسے پورا کریں، اس کو دیں لوگوں کے سامنے، پھر خداون انہیں جو ہے اپنے پاس بلاتا ہے۔ اب میں واپس آنا چاہتا ہوں، پھر میں جو نرسنگ ہے اس کی طرف جاؤں گا، اور پھر 2-3 منٹ پہ ہم اس آج کی اسٹڈی کو ختم کریں گے۔ دراصل ہم کلام مقدس میں کوئی اس طرح کی بات نہیں پاتے کہ یہ ہنوک یا ایلیا ہے۔ یہاں پر صرف 2 گواہ کا ذکر ہے۔ ہم اپنے طور پر اس میں کوئی چیز انسرٹ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ یہاں پر ہنوک اس معیار پر پورا نہیں ہوتا۔ یہاں پر ایلیا جو ہے اس کے بارے میں بھی ہم نہیں کہہ سکتے، لہذا یہ وہ ایریا ہے جس کے بارے میں ہم اگر خداون کا پاک کلام ہمیں بتانا چاہتا تو ضرور بتاتا، لہذا I cannot say it will be Enoch or Elijah or Moses or Paul or Peter. I can't say that. لہذا ہم یہاں پر کوئی رائے جو ہے وہ نہیں رکھ سکتے، لیکن ایک بات ضرور واضح ہے اور وہ یہ ہے کہ یہ 2 گواہ آدمی ہیں اور یہ لٹرلی زمین پر ہوں گے، اور ان کے عرصہ میں یہ ساری تباہی آئے گی۔ ان کو جب حیوان جو ہے مارے گا، یہ 3.5 دن تک ان کی لاشیں وہاں رہیں گی، خداون ان میں زندگی کا دم پھونکے گا، زندگی دے گا، اور پھر وہ واپس جائیں گے۔ This is for true جو لکھا ہوا ہے میرے عزیز۔ اب ہم 15ویں آیت کی طرف جب بڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ 7واں نرسنگا پھونکا جائے گا۔ میں زیادہ آپ کے 5 منٹ لیتا ہوں، غور سے سنیں۔ یہاں پر اب ہم 7ویں نرسنگے پر ہم نے 6 نرسنگے کو 9ویں باب کے شروع میں اس پہ بات کی تھی، لیکن اس کے بعد پھر 10ویں چیپٹر میں جو ہے وہ وقفہ تھا۔ اب 11ویں باب میں ہم 15ویں آیت میں جا کر اس کو دیکھتے ہیں اور پڑھتے ہیں کہ یہاں پر لکھا ہوا خداوند کے کلام میں، میرے ساتھ دیکھیں 15ویں آیت میں، اور جب 7ویں فرشتہ نے نرسنگا پھونکا تو آسمان پر بڑی آوازیں اس مضمون کی پیدا ہوئی کہ دنیا کی بادشاہی ہمارے خداوند اور اس کے مسیح کی ہوگی، اور عبدالباد بادشاہی کرے گا۔ اور پھر آگے 24 بزرگوں کے بارے میں لکھا ہے کہ کس طرح انہوں نے اپنے سر جھکائے اور اسے سجدہ کیا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، غور سے سنیں، یہ جو 7واں نرسنگا ہے یہ آخری نرسنگا نہیں، بلکہ یہ جو 7 نرسنگوں کی سیریز ہے اس کا یہ آخری نرسنگا، لیکن یہ ویسے آخری نرسنگا نہیں ہے، بلکہ یہ جو سیریز ہے 7 نرسنگوں کی، ان میں یہ آخری اور 7واں نرسنگا ہے۔ یہاں یہ جاننا بہت ضروری ہے، کیونکہ کبھی کبھی لوگ جو ہیں وہ 7ویں نرسنگے کو جب 7th ٹرمپٹ کی بات کرتے ہیں وہ سمجھتے ہیں that's it، اس کے بعد کوئی نرسنگا نہیں۔ ایسا نہیں ہے میرے عزیزو، آگے چل کر مکاشفہ کی کتاب میں دیکھیں گے جو فائنل ٹرمپٹ ہے جو بجے گا، لیکن یہ جو ہے یہ اس سیریز کا حصہ ہے۔ لہٰذا ایک دفعہ پھر مہربانی سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پہلا کرنتھیوں 15 باب اس کی 52 آیت میں جب ہم نرسنگے کے بارے میں پڑھتے ہیں تو اس وقت تک کبھی مکاشفہ کی کتاب نہیں تھی۔ That is a journal idea، نرسنگوں کے بارے میں وہ کہا گیا ہے، لیکن یہ جو 7واں نرسنگا ہے اس کا جو پیریڈ ہے تھوڑا سا لمبا ہے، لیکن یہ اسی جو پیریڈ ٹریبولیشن کا ہے اسی میں یہ ختم ہوگا، اور آگے ہم خداوند کے آسمان کی بادشاہی
کے بارے میں پڑھتے ہیں اور اگر آپ غور کریں تو یہاں پر بادشاہی ہے، بادشاہ یا زمین کے بادشاہوں کی بادشاہی نہیں ہے بلکہ بادشاہی ہے، صیغہ واحد ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دنیا کے جو بادشاہ ہوں گے اس وقت، غور سے سنیں، جو سیاست دانوں کی، جو آپ آج کل دیکھ رہے ہیں، اسرائیل کا، حماس کا، امریکہ کا، یورپ کا، پوری دنیا میں جو دیکھ رہے ہیں میرے عزیزو، یہ اسی طرح ہوگا۔ اسی طرح کلام میں لکھا ہے کہ لوگ شادیاں کر رہے ہوں گے، بیاہ ہو رہے، اسی طرح دنیا کا کاروبار ہے وہ چل رہا ہوگا اس وقت جب یہ ساتواں نرسنگا پھونکا جائے گا۔ لکھا ہے 24 بزرگ جو ہیں وہ خدا کو سجدہ کرتے ہیں اس کے آگے، جو دن رات بیٹھتے ہیں۔ اس وقت میرے عزیزو دنیا کے بادشاہ، سیاستدان، مختلف بزنس مین، مختلف زبانیں بولنے والے، جیسے میں اور آپ آج کل دیکھتے ہیں کہ دنیا میں مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں، مختلف علاقوں میں رہنے والے، سب ایک ہی بادشاہ جو ہے یسوع بادشاہ اس کے انڈر ہوں گے، اس کے ماتحت ہوں گے۔ لیکن ابھی یسوع نہیں آیا، غور سے سنیں، ابھی وہ جو 1000 سالہ بادشاہ تھا اس کا عرصہ ابھی شروع نہیں ہوا، لیکن جو آخری وقت یا ٹائم کے جو ایونٹس ہیں وہ تیزی سے انفولڈ ہو رہے ہیں، یہاں تیزی کے ساتھ وہ انفولڈ ہو رہے ہیں۔ اور جو بزرگ ہیں انہوں نے جب تخت کے سامنے اب سجدہ کیا اس، تو انہوں نے یہ گواہی دے دی کہ سب کچھ شروع ہو چکا ہے، اب سب کچھ جو ہے وہ شروع ہو گیا، اور سب چیزیں اب جو ہے ان موشن ہے، انہیں تحریک مل گئی ہے سب چیزوں کو، اور جو واقعات ہیں وہ شروع ہو گئے ہیں۔ لیکن ابھی جو ساتواں پیالہ ہے وہ نہیں اٹھا گیا کیونکہ اس کے بعد پھر عدالت ہوگی، غور سے سنیں، اور بادشاہ خود، وہ جو بادشاہ ہے وہ خود دشمنوں سے جنگ کرے گا اور ان کو شکست دے گا، اور اس دن کے بارے میں حوالہ جات ہے میرے عزیزو، یہاں پر لکھا ہوا، غور سے سنیں، یہ جو 24 بزرگ ہیں، 16ویں آیت سے میں چند آیات آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ یہاں پر لکھا ہے 24 بزرگوں نے جو خدا کے سامنے اپنے اپنے تخت پر بیٹھے تھے، منہ کے بل گر کر خدا کو سجدہ کیا، غور سے سنیں، اور یہ کہا کہ آئے خداوند خدا قادر مطلق جو ہے اور جو تھا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کیونکہ تو نے اپنی بڑی قدرت کو ہاتھ میں لے کر بادشاہی کی، اور قوموں کو غصہ آیا اور تیرا غضب نازل ہوا، اور وہ وقت پہنچا ہے کہ مردوں کا انصاف کیا جائے، اور تیرے بندوں، نبیوں اور مقدسوں اور ان چھوٹے بڑوں کو جو تیرے نام سے ڈرتے ہیں اجر دیا جائے، اور زمین کے تباہ کرنے والوں کو تباہ کیا جائے۔ مطلب یہ ہے، اور میں 9ویں آیت بھی پڑھ دیتا ہوں، خدا کا جو مقدس آسمان پر ہے وہ کھولا گیا، اور اس کے مقدس میں سے اس کے عہد کا صندوق دہائی دیا، اور بجلیاں اور آوازیں اور گرجے پیدا ہوئے، اور بھونچال آئے اور بڑے اولے پڑے۔ اب غور سے سنیں، جب یہ میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا کہ جب وہ دونوں گواہ آسمان پر اٹھائے گئے تو ایک بہت بڑا بھونچال آیا، لیکن یہ وہ فائنل آخری بھونچال نہیں ہے جو ہم آگے چل کر پڑھیں گے، یہ بھونچال ہے، اور اس کے نتیجے میں جو جو یروشلم ہے وہ 3 حصوں میں کہتے ہیں کہ تقسیم ہو جائے۔ لیکن میں واپس آنا چاہتا ہوں، یہ جو آسمان کی بادشاہت ہے، یہ کیوں، میں چند حوالے آپ کو دینا چاہتا ہوں، کیونکہ اس کی بھی انٹرپریٹیشن یہ کی جاتی کہ اٹ از جسٹ سمبولکلی، ایسا ہوگا نہیں کہ یسوع اوپر سے نہیں آئے گا اور جنگ کرے گا، لیکن زبور 22 27ویں 28ویں آیت، زبور 72 8 سے 4، 8 سے 11، یسایہ 9 7، دانیل 2 44 اور 7 14 کو اگر آپ پڑھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ باتیں لٹرلی پوری ہوں گی، کیونکہ یہ جو حوالہ جات ہیں مکاشفہ 20 4 6 میں، اس کے لیے میں نے ایک اسکالر کو کوٹ کیا ہے کیونکہ یہ ان کی کوٹیشن ہے، میں پڑھتا ہوں آپ کے لیے، یہاں میں کوٹ کرتا ہوں،
पूरी जमीन पर मसीह की जलाली हुक्मरानी को माजी के किसी वाक़े या कलीसिया के साथ मसावी करने की कोशिश सरासर जो मुस्तकबिल की आने वाले वक्त की जो तालीम है उससे मुस्तादन है। खास तौर पर ये हवाला, ये जो मकाशवा किताब का है, इस इबारत के पूरा होने का कोई तरीका नहीं सिवाय इसके कि पूरी दुनिया वो जमीन पर यस्सु मसीह की हुकूमत हो, जैसा कि अंबिया कराम बहुत अरसा पहले से पेशन गोई कर चुके हैं। There's no other way that you can interpret these verses, that references that I gave you. और कोई तरीका नहीं कि यस्सु मसीह लिटरली अपनी हुकूमत जो है वो कायम करे। लिहाजा ये जब सातवां नरसिंगा फूंका जाएगा मेरे अजीजों, उसके बाद फिर आगे चलकर हम पढ़ेंगे कि खुदावन आसमान से आएगा और जो जमीन में पर उसके दुश्मन है उनको वो शिकस्त देगा। याद रखें, अभी तक वो जो जमीन पे जो सिलसिला है उसी तरह है। ये सारे वाकयात आसमान पर हुए हैं जिनको अभी हमने आखिरी 5 मिनट में कवर किया है। रिकैप मैं करता हूं, फिर से मैं बंद करता हूं। रिकैप ये है, गौर से सुने। नंबर 1, 42 महीने का जो अरसा है उसमें जो गैर अक़वाम है वो जुल्म करेंगी, शहर की बेहुरमती और पामाली होगी। वो जो हैवान है, वो जो जो चीज है, वो पाक तरीन मकाम यानी कि हैकल का जो पाक तरीन मकाम होगा वहां पर खड़ा मेरे सीसा। और ये पमाली का दौर होगा। ये वो वक्त है जिसके बारे में यीशु ने कहा कि जब ऐसा हो तो पहाड़ों पर भाग जाना, क्योंकि खुदावन यीशु मसीह वो जो बचे हुए इसराइली होंगे उनकी हिफाजत करेगा और वो महफूज रहेंगे मेरे अजीजों। और उसके साथ बाकी जो है उनको तौबा के लिए अभी मौका दिया जाएगा, क्योंकि अभी तौबा का दरवाजा बंद नहीं हुआ, अभी उनके लिए मौका है। अब सवाल ये उठता है, बल्कि किसी ने सवाल भी किया है, तो इसका मतलब है कि जो हैकल है उसको क्या तामीर किया जाएगा? क्या यहूदी दोबारा हैकल को तामीर करेंगे? इसके बारे में जो तफसीलात हैं, जो कलाम मुकद्दस की रोशनी में है, वो मेरे अजीजों, इट डजंट सेज कि वो फिल हकीकत हैकल ही है या टैबरनेकल है। याद रखें, इसमें थोड़ा सा फर्क है, क्योंकि जो टैबरनेकल है, वो जो खैमा है, उसको खुदा ने जब मूसा को दिया तो वो खैमा जो उन्होंने बनाया तो वो हैकल की तरह था। लेकिन फिर दाऊद के दिल में जब ये ख्याल आता है तो बाकायदा पत्थर की जो बिल्डिंग है उसको वो बनाने का सोचता है, लेकिन उसका बेटा सुलेमान जो है उसको पूरा करता है। उसके बाद फिर अजरा के दौर में भी वही जो बिल्डिंग है उसको दोबारा उसकी बुनियादों को उठाया गया, लेकिन उसका जो स्टैंडर्ड था वो नहीं था। उसके बाद भी और आज जो सिचुएशन है वो हमारे सामने है, लेकिन किस तरह खुदा ये करेगा, ये सारी बातें हम अगले आने वाले दिनों में सीखेंगे कि किस तरह ये सब कुछ होगा। क्योंकि खुदा के कलाम में जो बातें हैं मेरे जो लिखी गई हैं, खासकर मकाशवा की किताब में आखिरी दिनों के बारे में, अगर तो आपका ये ईमान है ये खुदा का कलाम है, देन वी बिलीव कि अगर लिखा है तो ये जरूर पूरा। बहुत सारे लोग समझते थे कि जब 1967 में इसराइल ने ये जो सारे इलाके उसने कब्जे में लिए, दैट वाज इट। नहीं मेरे अजीजों, अभी नहीं, अभी वो वक्त नहीं आया जब जो खुदा के लोग हैं उन पर जुल्म का वो हिस्सा शुरू होगा जिसे ट्रिबुलेशन पीरियड हम कहते हैं, फिर रैप्चर, और ये सारी बातें हम आने वाले दिनों में सीखेंगे। मेरी दुआ है कि खुदावन आपको बरकत दे और आज के कलाम के वसीला से मैं और आप इस बात को समझें कि मुझे और आपको ये तसल्ली दी गई है कि खुदावन अपने लोगों को अपने साथ उठा लेगा, उन्हें रैप्चर करेगा और हम वो जो तकलीफ का अरसा है मुश्किल का उससे महफूज रहेंगे। शर्त ये है कि मैं और आप वफादारी के साथ उसके साथ चले।
वो जो 144 दिन के माथे पर मोहर है, वो रूहानी मोहर है। और यकीनन खुदा ने बाकी जो ईमानदार हैं, उनको भी चुना हुआ है। उनके लिए भी उसने शिनाख्त रखी हुई है। काश मैं और आप खुदावंद के ज़िंदा कलाम पर गौर करें, खुद भी सीखें और दूसरों तक इसको लेके जाएँ, ताकि मैं और आप उसके सच्चे गवाह जो हैं, वो ठहरें। आइए अपने सरों को झुकाते हैं। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं आज की स्टडी के लिए, इस कलाम के लिए। तो हमें तौफीक दे के खुदावंद हम तेरे कलाम में जो लिखा है, जिस तरह तेरे कलाम के अल्फाज बोलते हैं, तेरे कलाम के जो खुदावंद कलाम का जो टेक्स्ट है, हम उस पर गौर करते हुए जब इसकी इंटरप्रिटेशन करते हैं, इसके बारे में सीखते हैं, तो ये हमारी अपनी काविश नहीं है खुदावंद, बल्कि तेरा पाक रूह जो है, वो हमें हिदायत करता है, हमें समझाता है और हम खुदावंद तेरे कलाम को सीखते हैं और हमें तौफीक दे के ये सारी बातें हम याद रखें कि हमने अपनी ज़िंदगी तेरे कलाम के मुताबिक बसर करनी है और हम जान देने तक वफ़ादार रहें। आए खुदावंद काश ऐसा ही हो। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम आपके लिए ना सिर्फ ये मुकाशवा की जो स्टडी है ये लेके आ रहे हैं, बल्कि इसके साथ-साथ खुदावंद के ज़िंदा कलाम में कुछ और भी मवाद है जो आप न्यू कवेनेंट चर्च के चैनल पर जाकर और जो फेसबुक है उस पर जाके देख सकते हैं। ये चंद मशहूर सीरीज हैं जो मैं यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर मैंने लगाई हैं। ये 5 सोलास हैं हमारे ईमान के 5 पिलर और ये हर एक क्रिश्चियंस को खासकर जो खुदा के खादम हैं, पैस्टर उन्हें इसके बारे में ज़रूर इल्म होगा और अगर आपने नहीं इसको अभी तक देखा तो ज़रूर देखें। उसके अलावा पीस एग्रीमेंट जो क्रिसमस पर एक बड़ा खास क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन पर मैसेजेस ज़रूर देखें और इसके अलावा फिर आप जो रेवलेशन के अब तक के जो असबाक है उनको देख सकते हैं और रूमियो की जो किताब है वो उस पर पूरी तफसीर है, आप उसको भी देख सकते हैं स्टडी। गलेशियंस की किताब है, फिर इसके अलावा जूड का जो लेटर है उस पर और इस तरह और भी सारी ये तफसीला ये चंद हैं यहाँ पर स्क्रीन पे, ये सारे तो मैसेज नहीं, लेकिन आप खुदा उनके इस जिंदा कलाम की जो बातें हैं इनको आप न्यू कवेनेंट चर्च के चैनल पर जाके या जॉर्ज वहीद फेसबुक पर आप इन इन मैसेजेस को है जो है उन्हें देख सकते हैं। खुदावन आपको बहुत बरकत दे और खुदावन ने चाहा तो हम अ, अगली दफा जो 12वां चैप्टर है उसको खोलेंगे और मिलकर सीखेंगे। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू।